अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जु काज़मी और बात हम शुरू करेंगे एक बार फिर हिंदुस्तान पाकिस्तान से। वैसे तो खैर आप लोग जैसा कि जानते हैं, यहाँ में से मेजोरिटी को पता ही होगा कि डॉक्टर जयशंकर जो कि फॉरेन मिनिस्टर हैं भारत के, और खैर मेरे तो हमेशा से बड़े फेवरेट रहे। और जब मैंने कहा था कि पाकिस्तान आए थे जब वो एससीओ मीटिंग में, तो हमने बड़ी कोशिश भी की थी मिलने की, लेकिन उस वक्त जो है डॉक्टर जयशंकर ने क्योंकि मीडिया से मुलाकात ही नहीं की, वरना मेरा नाम तो लिस्ट में मौजूद था, लेकिन क्योंकि मीटिंग ही किसी मीडिया पर्सन से नहीं हुई तो इस वजह से रह गया। लेकिन मे भी कभी लाइफ में मिलना हो। लेकिन खैर मैं आपको ये बता रही थी कि जी डॉक्टर जयशंकर जो है उन्होंने एक बार फिर स्टेटमेंट दिया है पाकिस्तान की आर्मी को लेकर, पाकिस्तान की फोर्सेस को लेकर। और जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि इस वक्त के हमारे जो फील्ड मार्शल साहब हैं, या कह लीजिए आर्मी चीफ भी हैं, साथ ही साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी हैं, उनकी पोस्टिंग को लेकर, उनके कह लीजिए जो उनका एक्सटेंशन हुआ है उसको लेकर कई बातें चल रही हैं। और ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में भी इस बारे में बात की जा रही है। और इसी को लेकर डॉक्टर जयशंकर जो है उन्होंने भी कहा है, किसी अपने कॉन्फ्रेंस में थे और वहां पे कहा यह जाता है कि डॉक्टर जयशंकर ने कहा है कि पाकिस्तान में जो इस वक्त के फील्ड मार्शल है और उनकी जो एक्सटेंशन है उसके बारे में भी उन्होंने बात की। और साथ ही साथ जी डॉक्टर जयशंकर का ये भी कहना है कि पाकिस्तान में किसी ना किसी तरीके से हमेशा जो है वो फौज अपना एक कंट्रोल रखती है, पाकिस्तान के ऊपर वो हुक्मरान होती है, कभी खुलकर और कभी पीछे रहकर। तो जाहिर है उनका मतलब है खुलके से, उनका मतलब है जब खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान की फोर्सेस ने या पाकिस्तान के जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट है उसने हुकूमत की पाकिस्तान पे, चाहे वो अयूब खान, याहिया खान ज़ौलक या जनरल परवेज मुशर्रफ, इन लोगों की बात कर रहे थे डॉक्टर जयशंकर के जी। कभी खुलकर और कभी बैक स्टेज रहकर या पीछे रहकर जो है पाकिस्तान की आर्मी ने जो है वो मुल्क के ऊपर एक तरह से रूल किया है, एक तरह से कब्जा रहा है, या कह लीजिए कि मुल्क को चलाने में या मुल्क के फैसले करने में उनका एक रोल रहा है। और कभी अगर इस तरह से सामने नहीं आए और किसी किस्म की डिक्टेटरशिप या कह लीजिए कि एक तरह से सामने आकर अगर हुकूमत का हिस्सा नहीं बने, तो अगर पीछे रहकर सामने सिविलियन गवर्नमेंट भी अगर रही हो, तब भी जो है वो कहीं ना कहीं पे कहा यही जाता है कि मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ही पाकिस्तान को चला रही है, मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ही पाकिस्तान के फैसले कर रही है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और दोनों कंट्रीज यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान के साथ जो उन्होंने का जो एक फर्क है दोनों कंट्रीज में, वो ये कि इंडिया को पाकिस्तान के साथ गैर जरूरी तौर पे खुद को जोड़ने या इस पे तवज्जो देने की जरूरत नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि ये इल्जाम भी यानी उन्होंने लगाए हैं कि जी पाकिस्तान की फौज से पैदा होने वाली जो टेररिज्म जो हो रही है, उसके अलावा जो टेरर ग्रुप्स हैं और इस किस्म के लोग जो यहाँ पर, ज़ाहिर उनका इशारा यकीनन ये लश्कर तोयबा और इस तरह के जो यहाँ पर ग्रुप्स मौजूद हैं, चाहे वो हाफिज सईद का हो, मसूद अजहर या कोई भी, उनका कहना ये कि इनको भी कहीं ना कहीं पाकिस्तान मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट जो है वो सपोर्ट करती है। अब इसके ऊपर जाहिर है कि आप लोगों को क्या लग रहा था कि पाकिस्तान से कोई जवाब नहीं जाएगा, तो बिल्कुल पाकिस्तान से जवाब गया है। पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस ने इस पर बहुत ही एक कह लीजिए कि सख्त किस्म का या बहुत फौरी तौर पे जवाब दिया। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की तरफ से कहा गया है कि पाकिस्तान एक बहुत जिम्मेदार मुल्क है और पाकिस्तान की तरफ इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी डॉक्टर जयशंकर को लेकर। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं तो आपको ये बात माननी पड़ेगी कि चाहे वो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर हो, प्राइम मिनिस्टर हो, या इंडिया से लोग हो, उनके साथ साथ पाकिस्तान के भी जो लोग हैं और पाकिस्तान की भी जो सिविलियन गवर्नमेंट भी अगर रही है, तो वो कहीं ना कहीं मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को क्रिटिसाइज करती रही है। और ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। इवन हमारे ऊपर भी कई बार लोगों ने इसी किस्म के एलिगेशंस लगाए कि जी ये तो पाकिस्तान मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को कुछ बोलती रहती है और ये है वो है। लेकिन बात सारी ये है कि क्या वो लोग बात झूठ बोल रहे हैं। और अगर हम ऐसी बात को आगे लेकर चले और हम आपसे ये बताएं कि, और आप लोगों को कई बार हमने जो है कई वीडियोस भी दिखाई हैं जिसमें कि ना सिर्फ ये कि इमरान खान साहब तो आजकल वैसे ही कह लीजिए कि एक तरह से फेवरेट नहीं रहे हैं मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के, जबकि ये प्रोडक्ट मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के ही रहे। लेकिन इमरान खान के साथ साथ जो है वो, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हों, चाहे वो जरदारी साहब हों, चाहे हमारे यहाँ के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब हों, या कोई भी, हर एक ने जो है वो कभी ना कभी किसी ना किसी मौके पर पाकिस्तान की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को निशाना जरूर बनाया है और ये जरूर कहा है कि जी ये जो कुछ कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं और ऐसे नहीं होना चाहिए। मिलिट्री को अपनी जगह पर रहना चाहिए। और अभी आपने देखा कि जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई
DGISPR की तरफ से, उसको देखते हुए भी कई लोग जो हैं वो हैरान परेशान है और उनका ये कहना है कि ये किस किस्म की बातें और किस किस्म का माहौल जो है वो बनाया जा रहा है, जिसमें खुल खुलाकर जो है मिलिट्री सामने आ चुकी है। और उसमें कई लोगों का ये भी ख्याल है कि शायद ये बैकफायर कर जाएगा, बल्कि अभी तक शायद बैकफायर कर भी चुकी है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि हर तरफ से क्रिटिसाइज किया जा रहा है, हर तरफ से बात की जा रही है और कहा यही जा रहा है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होनी चाहिए थी। और इस तरह से इमरान खान साहब को निशाना बनाना या किसी को भी निशाना बनाना जो है वो मिलिट्री के हक में नहीं गया है। लेकिन ये बात सिर्फ इमरान खान की हद तक नहीं है। इमरान खान साहब के साथ साथ आप जानते ही हैं कि इससे पहले नवाज शरीफ साहब भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात कर चुके हैं। उनका भी यही कहना था उस जमाने में कि जी किस लिए हर चीज में ये इंटरफेयर करते हैं या किस लिए गवर्नमेंट ले जा रहे हैं। और अब बारी आ गई इमरान खान साहब की, पहले नवाज शरीफ साहब की थी। तो इसी तरीके से इमरान खान की तरह जो है वो नवाज शरीफ साहब की तरह इमरान खान साहब और इमरान खान की तरह नवाज शरीफ साहब, या फिर कह लीजिए कि इसके अलावा जरदारी साहब ने भी बहुत कुछ कहा है। और आज तो मरियम नवाज जो है उनका भी एक क्लिप बार बार जो है वो सोशल मीडिया पर सामने आ रहा है, जिसमें कि वो साफ साफ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से ये कह रही है, पुराना क्लिप है लेकिन बार बार वो ये कह रही है कि आपको अपने काम से काम रखना चाहिए और हरगिज आपको जो है वो सियासत में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। मैं एक क्लिप यहाँ पे चलाती हूँ और फिर बात करते हैं। वो तुम हो कौन? तुम हो कौन? तुम हमारे टैक्स के पैसे के ऊपर तनख्वाह पे चल रहे हो। तुम्हें किसने राइट दिया है कि एक मुल्क के शहरी जो हम इस कौम के शहरी, हम टैक्स देते हैं, हमारा डेमोक्रेटिक राइट है, मेरा आइन राइट देता है मुझे। तुम हो कौन? एक तनख्वाहदार आदमी मुझे मेरे टैक्स के पैसे से काम कर रहा है, उसको पैसे मिल रहे हैं और मुझे ही धमकियां दे रहा है कि तुम ये ना करो, तुम वो ना करो। तुम कौन हो? जी, तो ये थे इमरान खान साहब। और इमरान खान साहब जो है वो भी मतलब जब प्राइम मिनिस्टर बने तो वो जाहिर है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे चढ़ के आए थे, और जब वो गए उसके बाद उन्होंने भी इस तरह की बातें की। लेकिन वो अकेले नहीं है, जैसे मैंने कहा कि चाहे मरियम नवाज हो, चाहे नवाज शरीफ साहब हो, चाहे जरदारी साहब हो, सभी ने ये बातें की है। नवाज शरीफ साहब को भी सुन लेते हैं। बनाते हैं ना, जब ये गवर्नमेंट तोड़ते हैं या इलेक्टेड गवर्नमेंट को तहस नहस करते हैं या किसी प्राइम मिनिस्टर को या वज़ीर आज़म को ये गिरफ्तार करते हैं, तो फिर इस तरह की कहानियां इनको बनाए बगैर फिर इनका काम आगे चलता नहीं है। हम तो कब्ज़ा ग्रुप से कब्ज़ा छुड़ाना चाहते हैं। हम तो चाहते हैं कि ये पाकिस्तान पे इस तरह से डेमोक्रेसी को डिरेल करने का उनको कोई हक नहीं है। फ़ौज का काम है बैरिक्स में रहना, फ़ौज का काम है पाकिस्तान के फ्रंटियर्स को डिफेंड करना, फ़ौज का काम है अपने प्रोफेशनल मामलात को देखना। फ़ौज का काम मुल्क चलाना तो नहीं है ना। जी, तो ये थे नवाज शरीफ साहब, और यकीनन आप लोगों ने इनका ये क्लिप पहले भी देखा सुना होगा। और हर तरफ जो बात की जा रही है इस वक्त पाकिस्तान में, जो आवाज उठाई जा रही है, और जो कि भारत से भी कहा गया कि जी उनके यहाँ के फॉरेन मिनिस्टर साहब ने भी जो बात की पाकिस्तान की फौज को लेकर, तो चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो आम लोग हो, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे वो पीएमएलएन हो, हर तरफ से जब भी बात की गई, जब ये लोग पावर में नहीं रहे, पावर से बाहर निकल गए, तो इन्होंने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ही कहा कि जी वही जिम्मेदार हैं ये गवर्नमेंट्स लाने ले जाने के और गवर्नमेंट्स बिठाने के या गवर्नमेंट गिरा देने के। मुल्क में इस वक्त जो कुछ हो रहा है या जो होता रहा है उसका जिम्मेदार हमेशा से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ठहराया गया। अब अगर किसी को ये बात बुरी लगती है तो भाई आप लोग जाकर जो है अपने अपने लीडर्स के गले पकड़ लें, इससे पहले कि मुझे बुरा भला कहना शुरू करें। क्योंकि मैंने भी हमेशा से यही बात की है कि जी फौज को फौज की जगह पर रहना चाहिए, और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जाहिर है कि आपका नाम खराब होगा। और इज्जत जो है वो यकीनन अपने काम से, अपनी मेहनत से और अपने बलबूते पे कमाई जाती है। किसी को डरा धमका कर, किसी को जबरदस्ती कहकर आप अपनी रिस्पेक्ट नहीं करवा सकते। अगर डॉक्टर जयशंकर ने जो बात की कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रही है, कभी सामने आकर और कभी पीछे रहकर, यानी कि कभी गवर्नमेंट बनाकर और कभी गवर्नमेंट के सामने ना रहकर, या पीछे से उन्होंने कठपुतली की तरह, पपेट्स की तरह जो है गवर्नमेंट्स को चलाया है, तो इसमें क्या गलत है? ये बात तो इमरान खान भी कह रहे हैं, ये बात तो नवाज शरीफ भी कह रहे हैं, ये बात तो जरदारी भी कहते रहे हैं, ये बात तो मरियम नवाज भी कह चुकी हैं। और हर कोई जब पावर में नहीं होता वो यही बात कहता है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे जो मिलिटेंट्स ग्रुप्स हैं उसके बारे में भी आप सभी जानते हैं कि किस तरह के लोग हैं। और जनरल परवेज मुशर्रफ ने अपनी बुक में भी लिखा है, जनरल परवेज मुशर्रफ ने कई बार इंटरव्यू में भी कहा है कि हाँ जी
ہم نے بنائے یہ ملیٹنٹس, ہم نے ان کو تیار کیا, ہم نے ان جہادیوں کو بنایا کشمیر کے لیے, فلسطین کے لیے, اور اسی طرح کی کئی باتیں ہمارے لوگ کہہ چکے ہیں. تو اب اس بات کو اگر بھارت کے فورن منسٹر کہہ رہے ہیں تو ہمیں اتنا برا کیوں لگ رہا ہے؟ اور اگر ہمیں برا لگ رہا ہے تو پھر ہمیں اس چیز کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہمیں اتنا ہی برا لگ رہا ہے کہ لوگ ہمیں کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ٹیرر کیمپ بناتے ہیں, ہم یہاں پہ جہادیوں کو تیار کرتے ہیں یا ٹیررسٹ تیار کرتے ہیں یا ان کو سپورٹ کرتے ہیں یا انہیں فنڈ کرتے ہیں, جو بھی اگر ایسا ہے تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ ہم 4 بار FATF میں کیا کرنے گئے تھے, کیوں گئے تھے؟ بھارت نے کروا دیا تو کیا بھارت اتنا پاورفل ہے کہ وہ ہمیں 4 بار FATF میں کروا دے گا اور اس کے بعد ساری کنڈیشنز پوری کر کے ہم باہر آئیں گے؟ تو ہم بھارت کو جو کہتے ہیں کہ بھارت ہمارے یہاں ٹیررزم کروا رہا ہے, بھارت نے اب بلوچستان میں یہ کر دیا, تو بھارت نے افغانستان میں وہ کر دیا, تو افغان طالبان جو ہے TTP کو جو ہے وہ فنڈ کر رہا ہے, جو بھی ہم بات کرتے ہیں یا جو بھی ہم ایلیگیشنز لگاتے ہیں, تو اس کے اوپر ہم کیوں بھارت کو FATF میں نہیں بھیج پائے؟ تو ظاہر ہے یہاں پہ کہیں نہ کہیں ہماری کمزوری دکھائی دیتی ہے کہ اگر ہم 4 بار چلے گئے تو ہم نے یقیناً FATF والے صرف بھارت کی بات سن کر اور ان کے کان ان کی طرف لگا کر اور ہمیں FATF میں ڈالنے والے نہیں ہیں. ظاہر ہے کہیں نہ کہیں ہماری اپنی کمزوری بھی ہے, ہماری اپنے ایسی حرکتیں اور ہمارے اپنے ایسے کرتوت رہے ہیں جس کی وجہ سے ہم FATF کا حصہ بنے یا FATF میں ہمیں جانا پڑا. اس کے ساتھ ساتھ اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو خود وکٹم ہیں, ہمارے یہاں تو خود ٹیررزم ہو رہی ہے, ہمارے تو اپنے لوگ مارے جا رہے ہیں, تو ظاہر ہے جب آپ دوسرے کے لیے تیار کریں گے تو وہ نقصان آپ کو خود بھی ہوگا. ایسا نہیں ہے جب آپ کسی کے لیے نقصان کرتے ہیں یا کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, چاہے وہ آپ ٹیررزم کے ذریعے کریں یا کسی بھی طریقے سے کریے, تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کو خود کو بھی نقصان ہوتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف دوسرے کو ہی آپ کوئی نقصان پہنچا سکیں, لیکن اپنے آپ کو بھی آپ اتنا ہی ڈیمیج کرتے ہیں جتنا کہ کوئی دوسرا ہوا ہوتا ہے. بہرحال پاکستان میں یہ سلسلہ بھی چلا ہے اور آج فورن آفس کی طرف سے جو ہے وہ جواب بھی گیا ہے بھارت کو کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور بھارت کے فورن منسٹر ہمارے اوپر بالکل غلط ایلیگیشنز لگا رہے ہیں, پاکستان نے کبھی اس طرح کی کوئی کام نہیں کیا. اب ہمارا یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے. آج کل وہ جو کہتے ہیں نا لوگ کہ بات کرنے کی, اگر کچھ بھی بات لوگ کر لیتے ہیں, لیکن بات ساری یہ کہ لوگ ایکشن دیکھتے ہیں, لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا سٹیٹمنٹ کیا تھا لیکن آپ کے ساتھ آپ کر کیا رہے ہیں, اس کے ساتھ آپ کا ایکشن جو ہوتا ہے اصل بات وہ بتاتا ہے. اگر آپ کسی سے کہیں کہ ہاں جی میں تمہاری مدد کروں گا یا میں تمہاری ہیلپ کر دوں گا یا تمہارے لیے میں کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں یا تمہاری کہیں نہ کہیں تمہیں فائنینشلی یا پروفیشنلی کسی کی مدد کرنے کے لیے لوگ کہتے ہیں, لیکن اس کے بعد جب لوگ نہیں کرتے, صرف باتوں تک ہی وہ چیز رہتی ہے, تو ظاہر ہے کہ دوسرے کو بھی سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ میرے لیے کچھ نہیں کرنے والے. جیسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں, وہ اگر میں اگزامپل دوں یوٹیوب کی, تو وہ یوٹیوب پہ آنے کے لیے کئی لوگوں سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم یوٹیوب اپنا چلانا چاہ رہے ہیں, آپ ہماری مدد کریں یا آپ ہمیں کہیں ریفر کر دیں, ہمیں کوئی چینل بلا لے یا کوئی اس طرح کا ہو جائے. تو اگر تو دوسرا آپ کو جس نے یہ دعوے کیے ہیں کہ ہاں میں یہ سب کچھ میں آپ کے لیے کر دوں گا, اگر تو وہ آپ کے لیے کر دیتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے لیے واقعی میں سنسیئرلی آپ کی مدد کر رہا ہے. لیکن اگر وہ ایسا نہیں کرتا اور آپ کو نہ آپ کا چینل چل کے دیتا ہے, نہ آپ کسی ٹی وی چینل پہ جا پاتے ہیں, نہ آپ کسی یوٹیوب چینل پہ جا پاتے ہیں, نہ کوئی آپ کو سن رہا ہے, نہ کوئی آپ کو پوچھ رہا ہے, نہ کوئی آپ کو بلانے کی کوشش کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی مدد نہیں کی جا رہی اور صرف باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی کیا ہوا آپ کے چینل کا, کب بنے گا, کب لگے گا, کیا ہوگا. تو اسی طریقے سے پاکستان کے ساتھ بھی یہی ہے کہ اگر آپ صرف باتیں کرتے رہیں گے کہ ہم تو ٹیررزم کے خلاف ایکشن کر رہے ہیں, ہم تو ٹیررزم کو روک رہے ہیں, ہم تو ایسا ہونے نہیں دیں گے, ہمارے یہاں ایسے سپورٹ نہیں کیا جا رہا, ہمارے یہاں ادھر سے فنڈ نہیں کیا جا رہا, تو یہ تو ہو گئی وہ جو آپ زبانی بات کرتے ہیں. لیکن اصل چیز تو آپ کا ایکشن جو ہوتا ہے وہ بتاتا ہے کہ کیا واقعی میں آپ اس میں سیریس ہیں, کیا واقعی میں آپ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس سے کہ آپ اس ٹیررزم کو روک رہے ہیں, کیا آپ نے جو لوگ اس میں انوالو ہیں, جن کا بار بار بتایا جاتا ہے, جن کے ثبوت موجود ہیں, جن کا آپ کو بہت اچھے سے ساری دنیا کو پتا ہے, UN میں نام لکھا ہوا ہے, کیا کچھ ہوا ہے, کیا ان لوگوں کو آپ نے سزا دی ہے, کیا ان لوگوں کو آپ نے کوئی ایسی سزا دی ہے کہ جس سے کہ ان کو یعنی جن کو نقصان ہوا ہے ان لوگوں سے, ان کو یہ تسلی ہو, ان کو یہ بھروسہ ہو کہ ہاں آپ اس چیز میں سیریس ہیں. لیکن ظاہر ہے ایسا تو آپ کرتے نہیں ہیں, ایسا تو آپ کے یہاں ہوتا نہیں ہے اور نہ ہی ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ایز اے پاکستانی سٹیزن میں نے نہیں دیکھا, تو پھر بھارت کے لوگوں نے یا کسی اور کنٹری کے لوگوں نے کیا خاک دیکھا ہوگا. تو ظاہر ہے اگر آپ کی پالیسی اس طرح کی ہے کہ جو کہ صحیح نہیں بیٹھ رہی یا صحیح اس پہ کام نہیں ہو پا رہا, تو آپ کو اپنی پالیسیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جو لوگ آپ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں وہ ہرگز کنٹری کو کرٹیسائز نہیں کر رہے,
وہ ان لوگوں کو کرٹیسائز کر رہے ہیں جو کہ پالیسیز بنا رہے ہیں, جو ملک چلا رہے ہیں, جن کے ہاتھ میں پاور ہے. اور ان لوگوں کو کرٹیسائز کرنا جن کے ہاتھ میں پاور ہے اور جو پالیسیز بنا رہے ہیں, یہ ہر پاکستانی سٹیزن کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے حساب سے بات کر سکے. اگر آپ اس بات کو آپ کنٹری کے اوپر لے جاتے ہیں تو میں یہ بتا دوں کہ کنٹری سے کسی کو پرابلم نہیں ہے, کنٹری کو کوئی کرٹیسائز نہیں کر رہا, لیکن ہاں ان لوگوں کو کر رہا ہے جنہوں نے کنٹری کی اینٹ سے اینٹ بجا رکھی ہے اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی آپ نے صرف اور صرف جو ہے وہ پازیٹیو رپورٹنگ کرنی ہے. ایسا عمران خان کے زمانے میں بھی ہوا تھا. جس وقت عمران خان پرائم منسٹر تھے تب اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس پی آر تھے آصف غفور صاحب, انہوں نے آ کر کہا تھا کہ جی آپ لوگوں نے 6 مہینے تک جو ہے وہ صرف پازیٹیو رپورٹنگ کرنی ہے. اس لیے کہ عمران خان پہ بھی کرٹیسائز کیا جا رہا تھا اور اس کے بعد لوگوں نے کہا بھائی آپ کوئی پازیٹیو چیز بھی تو بتائیے نا کہ جس سے ہم پازیٹیو رپورٹنگ کریں. ظاہر اس وقت بھی حالات ٹھیک نہیں تھے, اور اب تو خیر عمران خان کے جانے کے بعد جو ہے اب عمران خان ہی ان کے لیے مصیبت بن چکے ہیں, اور اسی لیے جو ہے وہ اس طرح کی پریس کانفرنس بھی کی گئی جو کہ کسی بھی ادارے کو, کسی بھی کنٹری کے ادارے کو, کسی بھی کنٹری کی آرمی کو سوٹ نہیں کرتا کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کے اوپر اس قسم کے الزامات لگائے کہ جی یہ تو سائیکو ہے, یا اس کا تو دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے, اس کا یہ تو اسٹیٹ کے لیے خطرناک ہے, اور اس طرح کی باتیں. یعنی آپ اپنے پرائم منسٹر کو یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں اور آپ کا خیال ہے کہ پبلک آنکھیں بند کر کے آپ کا بھروسہ کرے گی, پبلک آنکھیں بند کر کے کہے گی کہ ہاں جی آپ ہی ٹھیک ہے. اس کے جواب میں جو ریپلائز آ رہے ہیں سوشل میڈیا پر, وہ اگر دیکھے جائیں تو وہ بھی ایسے ہیں کہ جو کہ ڈیفینیٹلی نہ کوئی پڑھنا چاہے گا, نہ کوئی بتانا چاہے گا, اور جن کو کہا جا رہا ہے وہ تو کبھی بھی نہیں سننا چاہیں گے. تو کرنا اتنا ہی چاہیے, دشمنی کو وہیں تک لے جائیں جہاں سے آپ کو واپسی کا رستہ ملے. اگر آپ اپنی دشمنی کو اس حد تک لے جائیں گے جہاں سے آپ کو واپسی کا کوئی رستہ نہیں ملے گا, تو یہ یاد رکھیے کہ یہاں پر رہے گا وہی جو اس قسم جو اپنے آپ کو صحیح کرے گا, جو اپنی غلطیوں کو مانے گا اور جو اپنی غلطیوں کو ٹھیک کر کر آگے بڑھے گا. اور یہ کام صرف پولیٹیکل پارٹیز کا نہیں ہے, یہ کام ہمارے ہاں جو سویلین گورنمنٹس کو لاتے لے جاتے ہیں, یعنی کہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا بھی ہے. اور یہ بھی کچھ دنوں کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد ظاہر ہے جانا تو انہوں نے بھی ہوتا ہے, لیکن کافی عرصہ انہوں نے ملک پہ حکمرانی کی ہے, اور پہلے سامنے رہ کر, اور اب یقیناً جو ڈاکٹر جے شنکر نے کہا ہے میں ان کی بات سے 100% ایگری کروں گی, اور میں تو خود ہمیشہ یہی کہتی رہتی ہوں کہ جی 35 سال جو ہے وہ سامنے رہ کر حکومت کری ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے, اور اب جو ہے وہ سامنے نہیں ہے, لیکن سامنے انہوں نے جو ہے ایک طرح سے چہرے رکھ دیے ہیں, چاہے وہ زرداری صاحب کا ہو, چاہے وہ شہباز شریف صاحب کا ہو, چاہے وہ عمران خان, بے نظیر بھٹو, یا کہہ لیجئے کہ پرانے زمانے کی اگر ہم بات کریں سالوں پہلے کی تو ذوالفقار علی بھٹو, وہ بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ہی پپٹ تھے, اور یہ لوگ بھی وہی ہیں, اور انفارچونیٹلی اسی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ پروگریس نہیں کر پا رہا. ورنہ جو پرابلمز ہمارے یہاں ہیں اگر ہم دیکھیں تو وہی پرابلمز بھارت میں بھی ہیں. بھارت کی بھی کئی جگہ پہ لڑائی جھگڑے رہتے ہیں, کبھی چائنا سے, کبھی ہم سے, اور ہمارا بھی ایسے ہی چلتا رہتا ہے. لیکن ہماری نہ تو اکانومی سنبھلتی ہے, نہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم صحیح ہوتا ہے, نہ ہی ہماری باقی کوئی چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں, اور ظاہر پاورٹی لائن کے نیچے تو ہمارے بے شمار لوگ جا ہی چکے ہیں اور نمبر بڑھتا چلا جا رہا ہے. لیکن اس سے ہمارے ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ یہ بیٹھے ہیں خزانوں پہ اور ہمیں انہوں نے لگا دیا ہے ترانوں پہ. لیکن اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ اب یہ خزانوں پر بیٹھ کے اور پبلک کو ترانوں پہ نہیں لگا سکتے. بار بار وکٹم کارڈ کھیلنا بند کریں, اور اب وکٹم کارڈ جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں. مزے کی بات یہ کہ اب وکٹم کارڈ کھیل رہی ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ, جو بار بار اپنے آپ کو مظلوم بتا رہے ہیں, بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان نے ہمارا بڑا جینا آرام کیا ہوا ہے, عمران خان نے ہمیں یہ کہہ دیا, عمران خان نے ہمیں وہ کہہ دیا. اور عمران خان جیل میں بیٹھ کر یقیناً مسکرا رہے ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے کہ جی یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے مجھے بنایا, مجھے لائے, اور آج میں نے ان کو ایک ٹانگ پہ کھڑا کیا ہوا ہے. تو یہاں پر یقیناً عمران خان تو نہیں, لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ضرور گھبرائی بھی دکھائی دے رہی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنی غلطیاں مان کے اپنی پالیسیز کو ٹھیک کریں. خامہ خواہی میں ملک کے اندر ہی آپ ایک دوسرے کے ساتھ دشمنیاں کریں گے تو اس میں فائدہ کسی کا نہیں ہوگا. اور جہاں تک ڈاکٹر جے شنکر کی بات ہے تو ڈاکٹر جے شنکر نے کوئی ایک چیز بھی غلط نہیں بولی ہے, انہوں نے بالکل سچائی بتائی ہے اس وقت پاکستان کی, اور اس سچائی کو سن کر اگر ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں
तो मेरा ख्याल है उससे बेहतरीन काम हो नहीं सकता। वैसे कई बार ऐसा होता है कि जिन्हें आप दुश्मन समझ रहे होते हैं वो चाहे जाने अनजाने में ही सही आपको आपकी वो गलतियां बता देते हैं जिसको सही करके आप अपने आप को बेहतर बना सकते हैं, आप प्रोग्रेस की तरफ जा सकते हैं, अपनी कंट्री को प्रोग्रेसिव बना सकते हैं, और शायद कहीं ना कहीं डॉक्टर जयशंकर उसी तरफ इशारा कर रहे हैं। बहरहाल हम यहाँ से चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।